अस्सलाम वालेकुम अहबाब। ज़ैबुन्निसा ज़ेबी कराची पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज हमारा जो प्रोग्राम है दीनी अहकाम के हवाले से हम जो प्रोग्राम करते हैं उस हवाले से हमारा आज का जो मौजू है उसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हुस्ना पे हम बात कर रहे हैं। यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी खूबियाँ और उनके खवास हैं और उन्होंने अपनी जिंदगी में उनका जो अमली जिंदगी थी उस हवाले से उनका जो सलूक था, रवैया था दूसरे लोगों के साथ, और जिन बातों के बारे में उन्होंने हमें अहकामात फरमाए हैं उन पर हम में से चंद का जिक्र यहाँ पर हम करना चाहेंगे। सबका तो अहाता एकदम नहीं हो सकता, लेकिन हम कुछ का अहाता जरूर करना चाहेंगे। फजाइल इखलाक की बात सबसे अहमियत रखती है। जहाँ इबादत की बात है वो एक अलग मौजू है, उसका तस्करा अलग मौजू में के तहत किया जाएगा। लेकिन जो हक़ुल इबाद की बात की जाती है, जिसके लिए हमारा हर बार बार जोर दिया गया है कुरान पाक में भी, हदीस में भी, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, वो है हक़ुल इबाद। यानी हम लोगों के हकूक जो है वो किस तरह से अदा करें। और हमारी इबादत के मकासद में भी ये चीज शामिल है कि जब हम कोई इबादत करते हैं, जब हम कोई भी इबादत करते हैं तो उसके उसके इबादत अल्लाह ताला की इबादत और अतात के साथ साथ उसमें एक दर्स ये भी मख्फी होता है कि उससे हमारे माशरा जो है, हमारा समाज जो है, उसमें किस तरह से बेहतरी लाई जा सके और हमारे अमाल और अखलाक किस तरह से अफजल हो सके, बेहतर हो सके, और हमारी जो खामियां हैं उन पर हम किस तरह से काबू पा सकें। और ये सूरत हाल उसी वक्त ज्यादा वाज़ेह हो जाती है जब हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजाइल अखलाक पर जो है नजर करते हैं और जब उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो आज अखलाक की अगर बात की जाए तो अखलाक की अहमियत के बारे में खातिमुल नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उनके इरशादात हैं। वो कहते हैं, हजूर ने खुद कहा है कि ईमान के एतबार से कामिल मोमिन वो है जिसके अखलाक अच्छे हों। यानी ईमान के एतबार से कामिल मोमिन किसको करार दिया गया है? जिसके इखलाक अच्छे हों। अगर आपका इखलाक अच्छा नहीं है, आपकी गुफ्तगू में है बद तहजीबी है, बद लिहाजी है, बड़ों की इज्जत नहीं है, बुजुर्गों की इज्जत और एहतराम नहीं है, माँ बाप, वैलदैन, उस्तादजा, पड़ोसी आपके शर से महफूज नहीं है, आपकी जबान से महफूज नहीं है, तो आप के बारे में खुद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी और कुरान पाक ने भी बहुत जगह इरशादात फरमा दिए हैं। तो आज ईमान के एतबार से कामिल मोमिन उसको करार दिया गया है जिसके इखलाक अच्छे हों। आपका किसी से भी किसी कदर भी इख्तलाफ हो, कोई भी नजरियाती इख्तलाफ हो सकता है, सियासी हो सकता है, समाजी हो सकता है, पर्सन जाती हो सकता है, किसी किस्म का भी इख्तलाफ हो, हमें गुस्से में अदब और इखलाक का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए, हम सब इंसान हैं। गुस्सा एक इतना बड़ा शैतान है जो हमारे साथ इस तरह से चिमटा हुआ है कि इंसान को उससे बाहर निकलने के लिए और खुद को छुड़वाने के लिए जो है बहुत तकलीफ दे सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। जब शैतान हमारे पर हावी आ जाता है तो हमारा गुस्सा जो शैतानी शक्ल की सूरत अख्तियार करता है, वो हमारे तमाम ख्वास पर काबू पा लेता है और फिर बेसाख्ता हमारी जबान से लोगों को नुकसान पहुंचना शुरू हो जाता है। हमारे अखलाकियात से, हमारी बद अखलाकी से लोगों को नुकसान पहुंचना शुरू हो जाता है। इसी हवाले से हक़ुक़ुल इबाद का जो है वो बहुत ज्यादा जोर जो दिया गया है हमारे मजहब इस्लाम में, वो हक़ुक़ुल इबाद को ही दिया गया है। हजूर ने कहा, कयामत के दिन मोमिन की मिजान अमल में कोई चीज अच्छे अखलाक से ज्यादा वजनी नहीं होगी। यानी जब कयामत का दिन आएगा और आपके लिए मिजान अमल एक तैयार कर दिया जाएगा, यानी मिजान एक पलड़ा जो है बरतब कर दिया गया है, एक तरह तराजू है, तराजू में सबसे ज्यादा वजनी चीज हम एक मोमिन का इखलाक होगा। अगर आपका इखलाक उस तराजू के पलड़े में है एक तरफ, और दूसरी तरफ आपके दूसरे तमाम अमाल अमाल हैं, उसमें अच्छे बहुत सारी खवास है, बहुत अच्छी खूबियां हैं, बहुत कुछ है, आप बहुत आपका मकाम भी है, मर्तबा भी है, हर चीज है, आपको दुनिया भी हर शय हासिल की। एक पलड़े में वो सारी चीजें आप इकट्ठी कर दीजिए और दूसरे पलड़े में सिर्फ इखलाक रख दीजिए, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो पलड़ा ज्यादा वजनी होगा जिसमें
اخلاق آپ کا رکھا ہوا ہوگا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آیا کرو۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ محبوب اور قیامت کے دن مجھ سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو تم میں سے زیادہ بہتر اخلاق کا حامل ہوگا۔ یعنی آپ دیکھ لیجئے کہ فضائل اخلاق کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ارشادات ہیں وہ ہمیں کون سی تعلیمات کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ وہ تعلیمات ہیں حقوق العباد کی۔ حقوق العباد میں بہت سے امور ہیں جو ہمیں انجام دینے ہوتے ہیں، اور ہمارے بہت سے روابط ہیں جو ہمارے قرابت داروں کے ساتھ اور اجنبی لوگوں کے ساتھ بھی ہمیں رکھنے پڑتے ہیں۔ تو اب اس میں ہم جس میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں وہ ہمارے پاس موضوع ہے صبر و استقلال۔ صبر و استقلال کی بات کرتے ہیں۔ صبر و استقلال کی تو بہت ہی زیادہ اہمیت ہے، اور یہ ایک موضوع ایسا ہے کہ اگر اس ایک موضوع پر بھی اگر گفتگو کی جائے تو گھنٹوں لگ سکتے ہیں، لیکن بہرحال یہ میں موضوع مختصر کرتے ہوئے آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں تاکہ مختصر سی بات آپ لوگوں تک پہنچے اور جو اصل مفہوم ہے وہ آپ لوگوں کو اس کا آپ اندازہ کر سکیں۔ صبر کے معنی ہیں اپنے آپ کو روکنے کے، یعنی نفس کو گھبراہٹ، مایوسی، دل برداشتگی سے اپنے آپ کو بچا لیں اور اپنے موقف پر آپ کو جمے رہیں، یعنی صبر پر آپ جمے رہیں۔ آپ کا جو کیفیات طاری ہوتی ہیں آپ کے اوپر غصے کی حالت میں، یا کوئی آپ کے ساتھ ناروا سلوک کرتا ہے یا آپ خود کرتے ہیں کسی کے ساتھ، تو اس وقت آپ کو صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، بلکہ صبر جو ہے وہ روکنے والی چیز ہے، آپ کو روکے گی اور آپ نے رکنا ہے اس وقت۔ اس کے بعد استقلال کے جو معنی ہیں وہ ہے استقام کے، مضبوطی کے۔ استقامت کا جو لفظ ہے یہ انہی معنوں میں استعمال ہوتا ہے، اور اس صبر کا مفہوم یہ ہے کہ بندہ پوری طمانت قلبی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے عہد پر ڈٹا رہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو اسے احکامات دیے ہیں اخلاق کے حوالے سے اس پر وہ ڈٹا رہے، یہ ہے صبر کا مفہوم، یعنی پوری طاقت کے ساتھ اس کے وعدوں پر، اللہ کے وعدوں پر یقین رکھے، اور راہ حق میں پیش آنے والی جتنی بھی مشکلات ہیں، مصائب ہیں، خندہ پیشانی سے انہیں برداشت کر جائے۔ تو ایسا شخص اللہ کے نزدیک جو ہے وہ ایک صبر و استقلال کا نمونہ قرار پائے گا، اور صبر و استقلال کی طاقت اور قوت پیدا کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل مرحلہ ہے، بہت مشکل مرحلہ ہے۔ ہم تو وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتے، بہت ایک عام سے انسان ہے، صرف اپنے طور پر کوشش کر سکتے ہیں۔ جہاں تک صبر کی اہمیت کا تعلق ہے تو یہ اخلاق حسنہ کی اگر بات کی جائے اور جس اعتبار سے بھی اس موضوع پر گفتگو کی جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے موجود ہے، جس میں ان کے ساتھ کیسے کیسے حالات کا انہوں نے سامنا کیا، اور انہوں نے صبر و استقلال کا دامن اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ اور صبر مصائب کو برداشت کرنے اور ہمت سے ایسے مسائل کو جھیلنے کا نام ہے، بلکہ سخت سے سخت حالات میں بھی کامردی سے مقابلہ کرنے کا نام ہی صبر ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہمت نہ ہارو، خدا پر ایمان اگر پختہ ہے اور آپ حق پر ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ ضرور دیتا ہے۔ انسان کے اندر مشکلات اور مصائب کے خلاف ڈٹے رہنے کی جو خصلت ہے، جو خوبی ہے، وہ اس کے کام کو جو ہے تکمیل تک وہ پہنچا سکتا ہے اپنے کام کو، اگر وہ صبر و استقامت کے ساتھ اپنے جذبے کو برقرار رکھے اور اس پر قابو پائے رکھے، غصے کو بھی، اور اپنے ان مصائب اور مشکلات سے ٹکرانے کا حوصلہ بھی اپنے اندر رکھے۔ جہاں تک استقامت کی بات ہے تو قیامت کے روز ایسے لوگ جو کلمہ حق پہ ڈٹے رہیں گے، یقیناً وہ حزن و ملال سے محفوظ رہیں گے، اور اللہ کی رسی کو جنہوں نے مضبوطی سے تھامے رکھا اور حقوق العباد کے مفہوم کو پہچان لیا، وہ یقیناً اللہ کے نزدیک جو ہیں وہ اچھا منصب پائیں گے، اور کلمہ حق کہنے والے اللہ کے اس راستے کی طرف جائیں گے جو اس نے ان کے لیے منتخب کر رکھا ہے، یعنی جنت کا راستہ۔ خاتم النبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کرنے کی تلقین کی ہے،
اللہ ताला ने तमाम रसूलों को एक से एक बढ़कर इम्तिहानात में डाला है, एक से एक बढ़कर, यानी जितने भी रसूल आए हैं अल्लाह ताला का पैगाम जब लोगों तक पहुंचाया, उन्हें हदायत और नेकी का रास्ता दिखाने की कोशिश की, तो उनके ऊपर मुश्किलात का एक जो था, एक ऐसा मुश्किलात, इतनी मसाइब और मुश्किलात का ऐसा अंबार था कि बहुत ज्यादा उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ा और तकलीफ का सामना करना पड़ा। तो एक सिर्फ एक आम से इंसान की बात नहीं हो रही है, यहाँ रसूलों की बात भी हो रही है, और तमाम रसूलों ने अज़्म और हिम्मत के साथ जब इन मुश्किलात का और मसाइब का मुकाबला किया और जब अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे, तो वही अल्लाह ताला के पैगंबर थे और वही रसूल थे। कुरान मजीद में दूसरे अंबिया इस्लाम की तरह जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्मुल नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप, हम कहते हैं हमारे माँ बाप उन पर कुर्बान, उनके नाम पर कुर्बान, उनकी हुर्मत पर हर्फ आने का तो कोई मुसलमान सोच भी नहीं सकता। तो उन्होंने जिन मुश्किलात का सामना किया है राहे हक पर चलते हुए इस्लाम को फैलाने के लिए, जिन मुखालफतों का और मुज़ाहमतों का और जिस सब्र के साथ उन्होंने ये अपना काम अंजाम दिया, वो हम सब के लिए एक मिसाल है। बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र करो जिस तरह दूसरे रसूलों ने भी सब्र किया। सूरत कुरान पाक की सूरत में ये बात फरमाई गई। और बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित कदम रहो जैसा कि खत्मुल नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया है। कुरान पाक की सूरतों में बार बार इन बातों का जिक्र किया गया है, यानी सब्र का हुक्म दिया गया, और इस सब्र की बदौलत ही हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उस ताकत को इस्तेमाल किया, सब्र की ताकत को इस्तेमाल किया, और सब्र करते हुए उन्होंने अपने मकसद को कभी भी पीछे नहीं होने दिया, और अल्लाह ताला का पैगाम उन्होंने दुनिया भर के कोने कोने तक पहुंचाया। और आज यही वजह है कि आज हम जो कुरान पाक हमारे हम तक पहुंचा और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नबी हम तक मौजूद है, और अल्लाह ताला के अहकामात कुरानी शक्ल जो हम तक मौजूद हैं, वो सब्र इस्तकलाल का हजूर का एक नमूना है। यानी एक सिर्फ एक खूबी है ये हजूर की। अभी तो हजूर की खूबियों का बहुत बड़ा जिक्र है, और सब्र के हवाले से आप ये इतना बड़ा टॉपिक है, इतना बड़ा मौजू है कि अगर मैं इस तरह गुफ्तगू करती रहूं तो मैं समझती हूँ कि ये काफी लंबा मौजू हो जाएगा। और अभी हमें अफवो दरगुजर है, हमारा इसमें मौजू है मियाना रवि है, खुशखल्की है, ये सारे बहुत सारे औसाफ है जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में थे, और वो सारे के सारे हम इंसानों को अपनाने हैं। सिर्फ एक सब्र तहम्मुल और ये इस्तिकाम की बात नहीं है, बल्कि और भी मौजूआत हैं। मियाना रवि की भी बात की गई है कि हजरत जाबिर बिन रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो एतदाल अख्तियार करो, अल्लाह ताला किसी को तकलीफ में नहीं डालता जब तक तुम खुद तकलीफ में ना पड़ो। इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह ने फरमाया, किसी शख्स की दीन में बसीरत नहीं बढ़ती जब तक उसके अमाल में मियाना रवि ना आ जाए। मियाना रवि क्या चीज है? मियाना रवि ये है कि किसी भी चीज में इंतहा पसंदी अख्तियार ना की जाए। आप ये कहें कि मैं अपने मामले में दुरुस्त हूं और मैं इस मकसद से नहीं हट सकता, यानी जो बात मैंने कह दी वो बिल्कुल दुरुस्त है और वो गलत हो ही नहीं सकती, और मैंने जो करना है मैं ही करूंगा, इसको कोई तब्दील नहीं कर सकता। ये एक अमल इंतहा पसंदी की एक अलामत है। ये इंतहा पसंदी आपको किसी भी जगह आपको जो है वो आप दिखा सकते हैं। इस इंतहा पसंदी में हमारे बहुत से रवाबित हैं, सियासत भी आ जाती है, समाजी मसाइल भी आ जाते हैं, घरेलू मसाइल भी आ जाते हैं, आपस की जिंदगियां भी आ जाती हैं, हमारे बच्चे और वालिदैन के दरमियान के ताल्लुकात भी आ जाते हैं, हमारे अहबाब के, रिश्तेदारों के, पड़ोसियों के ताल्लुकात भी आ जाते हैं, जहां हम इतना सख्त दिल हो जाते हैं कि हम अपने आप को दुरुस्त समझते हुए और दूसरे की किसी बात को जो है वो तस्लीम करने को तैयार नहीं होते। और ये इंतहा पसंदी जो है, इसके खिलाफ खुद कुरान पाक में भी और खुद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार इसके बारे में
अहकामात फरमाए हैं कि जो भी काम करें उसके लिए मियाना रवि अख्तियार करें, यानी आपने एक दरमियान का रास्ता अख्तियार करना है, मियाना रवि का रास्ता अख्तियार करना है, इंतहा पसंदी की तरफ नहीं जाना किसी भी काम में। अगर किसी चीज में कोई बेहतरी है, सबके लिए वो बेहतरी है, सबके लिए वो आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, तो आपको सबके मशवरे से एक अच्छा काम जो है उसे करना चाहिए। ये नहीं कह, ये ना सोचें कि शायद सारा इल्म मेरे पास है, सारी फजीलत मेरे पास है, तमाम अहलियत अल्लाह ताला ने मुझे दी दी है, मैं जो फैसला करूंगा वो दुरुस्त होगा और उस फैसले से मैं कभी भी किसी भी तरह पीछे नहीं हटूंगा। ये एक इंतहा पसंदी वाला तर्ज अमल होता है और जिसकी अल्लाह ताला ने सख्ती से जो है मजम्मत की है और बार बार ऐसे लोगों को से अलग ऐसे लोगों को बार बार हिदायत का रास्ता दिखाया है। तो मियाना रवि ये है कि हमने दरमियान का रास्ता, ऐसा रास्ता अख्तियार करना है जिसमें किसी भी मामले में इंतहा पसंदी शामिल ना हो। वो कोई भी मसला हो, हमारा समाजी हो, सियासी हो, अखलाकी हो, कोई भी हमारा मसला हो जहाँ जिसमें हमारे मामलात हों, उन सारे मामलात में तो मियाना रवि की बहुत ज्यादा अहमियत है। और इस बारे में यहाँ तक कह दिया गया है, रसूलुल्लाह ने खुद कह दिया कि किसी शख्स की दीन में बसीरत नहीं बढ़ती, वो दीन में उसकी बसीरत अल्लाह ताला नहीं बढ़ाएगा। वो दीन के अहकामात, चाहे वो 5 वक्त की नमाज पढ़ता हो, रोजे रखता हो, हज करता हो, दीनी तालीमात देता हो, लेकिन अल्लाह ताला उसकी बसीरत कभी भी नहीं बढ़ाएगा दीन के मामलात में अगर उसके अमल में मियाना रवि नहीं होगी। अगर कोई हमसे ये कहे कि हम बशर हैं, इंसान हैं, हमसे हमारा इल्म कम है, हम कच फहम है और हमारे से कोई भी हमसे ऐसी गलती हो सकती है, तो अगर हमसे कहीं किसी जगह कोई खामी, कोई कोताही हो जाए तो हमें फौरी तौर पर, चाहे वो छोटा बच्चा कोई हमारी तरफ निशानदही करके कहे कि आपने ये गलती या ये खामी आपने दिखाई है या ये चीज की है और इसको आप बेहतर कर लें या दुरुस्त कर लें, इसका तरीकाकार ये नहीं, ये दुरुस्त है, तो ये अमल आपका अल्लाह के नजदीक पसंदीदा अमल होगा। इसी तरह हमारा एक और मौजू जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में अपनाया वो इंकिसारी और मसावत पसंदी थी। इंकिसारी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज मुबारका में हद दर्जा इंकिसारी थी। सोचे, जो शहनशाहों का शहनशाह है, जहाँ दोनों जहानों का सरदार है, जो नबियों का सरदार है, जो खत्मुल नबी है, जो अल्लाह का महबूब है, जो आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिस पर हम सब सारे मुसलमान जो है उस पर ईमान रखते हैं और उनकी हुर्मत के लिए हम सब हर लहजा उनकी जो है वो तैयार रहते हैं, उनकी हुर्मत पर कोई किसी तरह का भी कोई हुर्म हर्फ ना आ जाए। हम सारे के सारे यानी इतनी बड़ा जो पैगाम है, तो वो शख्सियत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी वो तो जितना भी अपने आप पर फख्र करना चाहें कर सकते थे, अल्लाह के वो नजदीक थे और अल्लाह के वो बहुत नजदीक होने की वजह से वो चाहते तो वो कहते कि मैं तो अल्लाह का महबूब बंदा हूं, मैं तो मेरी जो मर्जी मैं कर लूं। लेकिन उनके अंदर इंकिसारी का जज्बा इस कदर ज्यादा था कि हर दर्जा उनके अंदर इंकिसारी थी। हम तो, हमारे पास तो जरा सी कोई चीज आ जाती है, हम आम इंसानों के पास जरा सी दौलत आ जाए, जरा सी शोहरत आ जाए, जरा सा कोई मर्तबा आ जाए, कोई मनसब मिल जाए, जरा सा कोई इल्म आ जाए हमारे पास, तो हम तो जमीन पर हमारे कदम नहीं टिकते, हम तो आसमानों पर उड़ने लगते। हम अपने आप को समझते हैं कि शायद हमसे ज्यादा आलिम व फाजिल कोई भी नहीं है। लेकिन उनकी बात देखें कि जो हमारे खत्मुन नबी हैं, जो अल्लाह ताला के महबूब हैं, उनकी इंकिसारी का क्या आलम था कि हद दर्जा वो मुनकसरुल मिजाज थे। उनके अंदर कोई उनके अंदर गरूर नहीं था, कोई घमंड नहीं था, हो ही नहीं सकता। हम तो नाउज़ुबिल्लाह ऐसे अल्फाज भी उनके लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो रसूल अकरम के मिजाज मुबारक में हद दर्जा इंकिसारी थी। अमीराना ठाट बाट से हद दर्जा प्रेस करते थे, गुरेज करते थे, मोटा जोटा जो मिल जाता था वो पहन लेते थे और खाना भी निहायत सादा खाते थे। फर्श पर, चटाई पर जहां जगह मिल जाती थी बैठ जाते थे। जहां तक इंसानी बरादरी का ताल्लुक है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों पर अपने आप को तरजीह नहीं देते थे और दुनिया को सबसे पहले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों में बराबरी का और मसावत का सबक उन्होंने दिया और उन्होंने कहा कि आप ही
تعلیم نے رنگ و نسل، امیر اور غریب، آقا اور غلام کے امتیاز کو مٹا دیا۔ آپ نے یہ درس دیا کوئی چھوٹا نہیں ہے، کوئی بڑا نہیں ہے، کوئی امیر نہیں ہے، کوئی غریب نہیں ہے، کوئی شہنشاہ نہیں، کوئی غلام نہیں، کوئی بادشاہ نہیں، کوئی فقیر نہیں، کوئی اعلیٰ لباس والا جو ہے بڑا مرتبے والا نہیں، کوئی بڑے منصب والا نہیں۔ ہاں اگر فرق رکھا تو صرف اس کام میں رکھا کہ جس کا تقوی زیادہ ہے وہ شخص جو ہے تقوی والا، اس کی اللہ کے نزدیک جو ہے تقوی کے لحاظ سے اہمیت ہوگی۔ باقی کسی بھی معاملے میں، ہر معاملے میں مساوات کا درس جو تھا وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنایا، اور دنیاوی کاموں میں آپ دوسروں کے ساتھ مل کر کام کیا کرتے تھے، اور یہ کبھی بھی پسند نہیں کرتے تھے کہ خود بیٹھے رہیں اور دوسرے لوگ کام کرتے رہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ اے بہترین مخلوق، یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی انکساری سے فرمایا یہ وصف تو ابراہیم علیہ السلام کا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ اے بہترین مخلوق، یہ سن کر آپ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی انکساری سے فرمایا کہ یہ وصف تو ابراہیم علیہ السلام کا ہے۔ آپ دیکھیں انکساری کا آپ عالم دیکھیں۔ حضرت عمر الفاروق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں میری تعریف میں مبالغہ نہ کرنا۔ میں یہاں یہ بات بار بار کہی گئی ہے اور میں یہاں بھی یہ بات ضرور کرنا چاہتی ہوں۔ موضوع بات کرتے ہیں تو دل چاہتا ہے کہ گفتگو ایک ہی موضوع پر اتنی ڈیٹیل سے، تفصیل سے ہوتی چلی جاتی ہے کہ باقی موضوعات ہمارے درمیان میں ہی رہ جاتے ہیں کہ ہم جب مبالغہ آمیزی، دیکھیے بعض جگہوں پر کیا ہوتا ہے، ہم تعریف کے زمین و آسمان کے قلابے ملا دیتے ہیں۔ وہ شخص یہ اس کو منع فرمایا ہے، اس کو منع فرمایا ہے، بار بار منع کیا گیا ہے کسی کے زمین و آسمان کے قلابے ملا دینا۔ ہاں اس کا جو کام ہے وہ کام بتائیے، اس کا یہ کام، ٹھیک ہے، بس یہ کافی ہے۔ یہ کہہ دینا کسی کو، یا یہ خود کو سمجھ لینا، اگر بعض لوگ کہتے ہیں محبت میں کہہ دیتے ہیں آپ یہ فلاں یہ بہت سارے القابات آپ کے ساتھ لگا دیتے ہیں، وہ آپ دل میں اسے برا سمجھیں، اچھا نہ سمجھیں، خوش نہ ہوں اس کے اوپر۔ میں تو خوش نہیں ہوتی، کبھی بھی نہیں ہوتی، اور میں اپنے اوپر ملامت کرتی ہوں کہ میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا رتبہ سب سے بڑا اور بلند ہے، ہم کہاں، ہم تو کچھ بھی نہیں ہے۔ دنیا نے پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے عالم اور بلند مرتبت لوگ پیدا کیے ہیں۔ تو یہ جو ہے منع فرمایا گیا ہے کہ کسی بھی کے لیے بھی مبالغہ نہ فرمائیں، آپ مبالغے سے کام نہ لیں۔ جیسے مبالغہ کیا ہوتا ہے، خوشامد ہوتی ہے، اور آپ خوشامد کرتے، چاپلوسی کرتے اپنے مفادات کے لیے، یا زبان کی چاشنی کے لیے، زبان کی خوبصورتی بتانے کے لیے، یا آپ نے فصاحت اور بلاغت کا استعمال کرتے ہیں، آپ لوگوں کو زمین اٹھا کر آسمان پر پہنچا دیتے ہیں، اور یہ سب مبالغہ ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بار بار منع فرمایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تو بڑی کوئی ذات ہو ہی نہیں سکتی جب ان کے لیے ایک شخص نے کہا کہ آپ جو ہے آپ بہترین مخلوق ہے، تو انہوں نے انکساری سے کہا کہ یہ وصف تو ابراہیم علیہ السلام کا ہے۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں میری تعریف میں مبالغہ نہ کرنا، جس طرح نصاری نے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام میں مبالغہ کیا، میں تو خدا کا ایک بندہ ہوں، اس لیے تم مجھے خدا کا بندہ اور اس کا رسول کہو۔ تو یہاں پر مبالغے کے لیے بھی بار بار منع کیا ہے۔ اور خوش خلقی کی اگر بات کی جائے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوش زبانی کی بات کی جائے تو میٹھی زبان سے بات کرنا انسانی اخلاق کی اعلیٰ ترین صفات ہے۔ میٹھی زبان سے مراد یہاں یہ ہے کہ ہم کسی کے ساتھ اچھا نرمی کے ساتھ اس کے ساتھ بات کریں، بد اخلاقی نہ کریں، بد تہذیبی نہ اختیار کریں۔ خواتین کے لیے تو خیر سختی سے منع کیا گیا ہے کہ وہ مردوں کے ساتھ نرمی سے بات نہ کریں۔ خواتین کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ مظاہر حسن کا نمونہ بھی نہ بنے، اور جو ہے وہ مردوں کے ساتھ بھی، چونکہ ہمارا مخلوط نظام ہے، اس میں اب خواتین بھی ملازمتوں کے لیے نکلتی ہیں، باہر جاتی ہیں،
اور ہمارے بھی ساری چیزیں زندگی کے جو بھی پہلو ہیں ان میں خواتین اور مردوں کا جو ہے میل جو ساتھ ساتھ ہوتا ہے، تو وہاں پر بھی ہمارے مذہب اسلام نے ایک جو ہے وہ کچھ حدود متعین کر دی ہیں کہ خواتین مردوں سے نرمی میں گفتگو نہ کریں، نرمی سے گفتگو نہ کریں، زیادہ گفتگو نہ کریں، ٹو دا پوائنٹ اگر آپ کا موضوع ہے تو صرف اس تک بات کریں، اس سے آگے ان سے رابطے نہ رکھیں، تو یہ تو کہہ دیا گیا ہے۔ تو لیکن ایک عام آدمی کے لیے بات ہے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ نرمی کے ساتھ آپ گفتگو کریں۔ بدخلقی اور ترش روئی انسان کی دوسری خوبیوں پر پانی پھیر دیتی ہے۔ بد اخلاقی، بد تہذیبی، سخت زبانی، خراب الفاظ کا استعمال، یہ آپ کی تمام خوبیوں پر پانی پھیر دیتا ہے۔ آپ کتنے بھی بلند مرتبت ہوں، کیا رتبہ رکھتے ہوں، کتنا بھی آپ نے دنیا میں بڑا نام کما لیا ہو، بڑی دولت آپ کے قدموں میں ہو، بڑی خوبصورتی ہو، جوانی آپ کے پاس ہو، دنیا کی ہر نعمت اللہ کی طرف سے آپ کو دی گئی ہو، لیکن اگر آپ کا اخلاق اچھا نہیں ہے، بد تہذیبی ہے، بد اخلاقی ہے، ترش روئی ہے، سخت کلامی ہے، اور زبان کا استعمال بہت خراب ہے، اور زبان اتنی لمبی ہے کہ جو دوسروں کی عزت پل بھر میں اچھال دے، ایسے لوگوں کی تمام خوبیاں ختم ہو جاتی ہیں، اسی وقت ختم ہو جاتی ہیں، اللہ کے نزدیک ختم ہو جاتی ہیں۔ میٹھے بول جو ہے، اچھا الفاظ جو ہے، وہ آپ کی عزت میں اضافے کا باعث ہوتے ہیں۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے مومنو، ہر ایک سے خوش کلامی سے پیش آؤ، یعنی اچھے الفاظ استعمال کرو، برے الفاظ سے پریز کرو۔ زبان پر ہمارے بے ساختہ بعض دفعہ چھوٹی چھوٹی سی گالیاں کیا کہنا چاہیے، گالیاں تو ہم خیر نہیں کہتے ہیں، لیکن ماں باپ بھی کہہ دیتے ہیں، پڑوسی بھی کہہ دیتے ہیں، بڑے بزرگ بھی ہمارے بے ساختہ زبان سے ایسے لفظ نکال دیتے ہیں، تو وہ اس کے لیے بھی سختی سے ممانعت کی گئی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر ہم بات کریں تو آپ کی خوش خلقی پیکر جمیل تھی، پیکر جمال تھے آپ، اور پیکر جمیل آپ کی خوش خلقی تھی۔ امیر المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی تعالیٰ عنہ، حضرت انس بن مالک رضی تعالیٰ عنہ، اور کئی دیگر جلیل قدر صحابہ کرام رضی تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہایت خوش اخلاق اور نرم مزاج تھے، یعنی آپ ہمیشہ خوش خلقی سے بات کیا کرتے تھے۔ بات تو تب ہے جب کوئی رات دن آپ سے شکوے کرے، ہاں آپ سے شکایت کرے، ناراضگی کا اظہار کرے، آپ پر غصہ کرے، آپ کے ساتھ بد اخلاقی کا رویہ اختیار کرے، اور پھر بھی جو ہے آپ اس سے راستہ اپنا الگ کر لیں، اور اس کے ساتھ بد کلامی نہ کرے، بد تہذیبی کا مظاہرہ نہ کرے، بد اخلاقی کا مظاہرہ نہ کرے، گالی کا جواب گالی سے نہ دے، بلکہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنا راستہ الگ کر لیں اور اس راستے کا انتخاب کریں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے منتخب کر کے رکھ دیا ہے۔ بری صحبت آپ کے پورے اعمال کو کھا جاتی ہے، تو بری صحبت سے بچنے کی بار بار تاکید کی گئی ہے۔ اس موضوع پر بھی انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے، بعد میں بات کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک ہمیشہ شگفتہ رہتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کا دل نہیں دکھاتے تھے، ہمیشہ بڑی نرمی اور نرم گوئی سے گفتگو فرماتے تھے۔ مدینہ منورہ میں ایک دفعہ قحط پڑا، عباد بن شرجیل رضی تعالیٰ عنہ ایک صحابی بھوک سے مجبور ہو کر ایک باغ میں چلے گئے، خرچے توڑ کر کچھ کھائے اور کچھ پاس رکھ لیے۔ باغ کے مالک نے ان کو پکڑ کر مارا اور پھر کپڑے اتروا لیے۔ حضرت عبادہ بن شرجیل رضی تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں شکایت لے کر، باغ کا مالک بھی ساتھ تھا، اس نے عبادہ رضی تعالیٰ عنہ کی چوری کا حال بیان کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ آدمی جہل میں شمار ہوتا ہے، تم نرمی اور خوش خلقی سے اسے تعلیم دیتے، یہ بھوکا تھا، اس کو کھانا کھلاتے۔ یعنی آپ کتنے بھی بڑے عالم ہو، کتنے ہی بڑے پڑھے لکھے ہوں، اگر آپ کا رویہ اس طرح کا ہے، آپ کا شمار جہلا میں ہوتا ہے، جاہلوں میں ہوتا ہے، کسی پڑھے لکھے طبقے میں نہیں ہو سکتا۔ تو وہ کہا کہ یہ آدمی جاہل ہے اور اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبادہ بن شرجیل رضی تعالیٰ عنہ کے کپڑے واپس دلوائے اور باغ کے مالک کو اپنے پاس سے 60 سا غلہ عنایت فرمایا، یعنی جو اس کا نقصان ہوا اس کو انہوں نے حضور نے فرمایا۔ ایک دفعہ ایک شخص
हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर दौलत पर हाजिर हुआ, अंदर आने की इजाजत चाही। हजूर अकरम ने फरमाया उसे अंदर आने दो, लेकिन ये अपने कबीले का अच्छा आदमी नहीं है। जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे निहायत अच्छी तरह बात की और बड़े लुत्फ मोहब्बत से गुफ्तगू फरमाई। जब वो चला गया तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हैरान होकर पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके नजदीक तो वो शख्स अच्छा नहीं था, लेकिन आपने उसके साथ नरमी और मोहब्बत से गुफ्तगू फरमाई। हजूर ने फरमाया, खुदा के नजदीक बदतरीन आदमी वो है जिसकी बदजबानी से लोग उससे मिलना जुलना तर्क कर दें। अल्लाह के नजदीक सबसे बुरा शख्स वो है, अल्लाह के नजदीक सबसे बदतरीन शख्स वो है जिसकी बदजबानी, बद इखलाकी, बद तहजीबी की वजह से लोग मिलना जुलना तर्क कर ले और अपना रास्ता उससे अलग कर ले। तो ऐसा शख्स अल्लाह के नजदीक बदतरीन कहलाता है। तो हमें अपने अखलाक को अच्छा करने के लिए इन तमाम असूलों को सामने रखना होगा जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में हैं। ये आज के हमारा जो टॉपिक था, जो हमारा फ्लायर बनाया हुआ है, उसमें कई मौजूआत हैं, लेकिन ये अभी हमारे 2 या 3 मौजू हैं जिसमें हमने मियाना रवि और मसावत और खुशखल्की और हमने बात की है सब्र इस्तकलाल के हवाले से, वो भी मुकम्मल नहीं की है, मुख्तसर की है। तो चूंकि प्रोग्राम तवील हो जाएगा, अगर हम सारे ही मौजूआत को अगर आज ही में डिस्कस करूँ तो बेहतर है। उसमें जो मौजू बाकी रह गए हैं उनको हम अगले फिर प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और उसना के हवाले से हजूर की शख्सियत हमारे सामने हमेशा नमूना बनकर रहेगी और हमें अपने अमाल में दुरुस्तगी करने में आसानी होगी। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब का ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली, जिनके चैनल के लिए मैं ये चैनल के लिए तो बल्कि क्या बल्कि तो अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए हम ये सब काम कर रहे होते, अल्लाह ताला की रजा हासिल करने के लिए और कुछ सीखने के लिए और कुछ अच्छी बातें जो अभी तक हमारे रूह में नहीं उतरी हैं। इस उम्र तक आते आते भी हम उस दुनियावी जो चीजें हैं उनमें उलझे हुए हैं। अभी तक हम दुनिया से हमारा मुंह नहीं हम मोड़ सके। और ये इन सब चीजों के लिए हमें अल्लाह की दिया हुआ जो कलाम है उसको उर्दू में भी समझना है, अपनी जबान में भी समझना है, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के नमूना जो है हमारे सामने है उसको भी बार बार पढ़ना है और जानना है और कुछ बेहतर लाने की कोशिश करनी है। तो ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली का बहुत बहुत शुक्रिया। वो ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया उन्होंने और मैंने इस प्लेटफॉर्म पर ये बातें आप तक पहुंचाई हैं। जैबन सर जेबी को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह जल्द ही आपसे दोबारा फिर बातचीत होती है। ये तो इतने इतने ज्यादा इस्लाम तो ऐसा है कि हम रोजाना क्या 24 घंटे भी इस पर गुफ्तगू करें और रोजाना करें, हमारी जिंदगी खत्म हो जाएगी, इस्लाम की तालीमात कभी खत्म नहीं होंगी। तो इनको हमें मद्देनजर रखना है। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। जब जेबी को इजाजत दीजिएगा। कराची पाकिस्तान से आपसे मुखातिब थी मोहम्मद नवाज बिलियारा साहब को अल्लाह ताला जो है सेहत कामला अता करे और हमारे जितने भी इस वक्त बीमार हैं और जो लोग मुश्किलात में हैं उनके लिए अल्लाह ताला आसानियां पैदा करे। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान।